रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने बोर्ड के कई सवालात तो हल किए। यूनिट टेस्ट का कोई सवाल, कोई पर्चा नहीं हल किया। तलबा अमूमन पूछते हैं कि यूनिट टेस्ट का पैटर्न कैसा होगा। इसी के मद्देनज़र रखते हुए मैंने छोटे सवालात के जवाबात हम मुरतब किए हैं, बड़े सवालात के जवाब नहीं लिखे हैं। तो रईस हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज भिवंडी में अगस्त 2022 का ये पहले यूनिट टेस्ट का जोग्राफिया का पर्चा है, 20 नंबर का। याद रहे कि बोर्ड का जो पेपर पैटर्न होता है या टर्मिनल एग्ज़ामिनेशन और बोर्ड के पेपर पैटर्न को फॉलो तो किया जा सकता है, क्योंकि 40 नंबर का पेपर होता है, लेकिन ये 20 नंबर का पेपर है। इसको पूरे बोर्ड के पैटर्न को फॉलो करना मुश्किल है। तो अलग अलग स्कूलों में 20 नंबर का ये पेपर अलग अलग पैटर्न पर बनाया जाता है। मैंने इस पैटर्न में जो तैयार किया है क्वेश्चन, इनमें कुछ क्वेश्चन को हाफ मार्क्स के बनाए हैं। क्वेश्चन नंबर 1 का अलिफ और बे। हालांकि बोर्ड के पेपर में कोई भी सवाल आधे नंबर का नहीं होता, लेकिन मल्टी टाइप ऑफ क्वेश्चंस जो है पेपर में शामिल हो सके, इसके लिए मैंने हाफ मार्क्स के भी क्वेश्चंस बनाए हैं। तो आइए देखिए सवालात को हम देखते हैं। सवाल नंबर 1 का अलिफ है, ये 2 नंबर का सवाल है। 4 क्वेश्चंस हल करने वाले आधे आधे नंबर के सवालात हैं। शुमाली सिमत मालूम करने के लिए डैश का इस्तेमाल होता है। सही जवाब है कुतुबनुमा, जो शुमाली सिमत मालूम करने के लिए। 3 ऑप्शन दिए गए थे इसके। भारत का जदीद तरीन सिरा डैश नाम से जाना जाता है, तो इंदिरा पॉइंट कहलाता है। भारत का जनूबी हिस्सा जज़ीरा नुमा कहलाता है। जज़ीरा नुमा किसे कहते हैं? भारत का जो ये हिस्सा है जिसको हम जनूबी हिंदुस्तान कहते हैं, ये जज़ीरा नुमा इसलिए है कि जज़ीरा नुमा या पेनिनसुला उस हिस्से को कहते हैं जो 3 तरफ से पानी से घिरा हो। तो ये बनावट इसकी ऐसी है मुसल्लस की शक्ल की, तो इसको जज़ीरा नुमा कहते हैं। ब्राज़ील की सबसे बड़ी और क़दीम तबई साख्त बुलंद ज़मीन है। इसी तरह जोड़ियाँ देखिए, याद रखें कि इस सवाल का जवाब आप मुकम्मल जुमले में लिखिए, अंडरलाइन कर दें जो सही जवाब है। और दूसरा सवाल है सवाल नंबर बे, जोड़ियों में कभी तीर का निशान न लगाएं, बल्कि आमने सामने सही जवाब लिखें। अलिफ और बे में मालूमात बे में एक इजाफी दी गई है, भारत। अब ये देखना है कि आपको इन दी गई 5 मालूमात में भारत से किसका ताल्लुक़ है। तो भारत नई दिल्ली राजधानी है भारत की। ब्राज़ील काफ़ी का प्याला, काफ़ी के प्याले के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ब्राज़ील में काफ़ी की पैदावार ज़्यादा होती है। गंगोत्री, ये दरिया गंगा का मंबा है। मंबा कहते हैं जहाँ से दरिया जारी होता है, दरिया का ओरिजिन। अमेज़न ये इंडीज़ पहाड़ दरिया अमेज़न की ओरिजिन है, उसका मंबा है। तो इस तरह ये जोड़ियाँ थी, आमने सामने लिखें। एक जुमले में जवाब कोई 4 लिखना है। 5 सवालात थे। ब्राज़ील की बुलंद तरीन चोटी का नाम बताइए। तो ब्राज़ील की बुलंद तरीन चोटी पिको दी नेबलिना है, 3014 मीटर इसकी हाइट है। दरिया जमुना का मंबा का नाम लिखिए, जमुनोत्री एक ग्लेशियर है, यहाँ से दरिया जमुना निकलता है। इलाकाई सैर से क्या मुराद है? इलाकाई सैर की तारीफ़ है। किसी जोग्राफियाई आमिल का मुशाहिदा करके सीखने के अमल को इलाकाई सैर कहते हैं। याद रखिए, सीखने के बहुत सारे तरीक़े हैं, इसमें मुशाहिदे के ज़रिए सीखना एक बहुत ही अहम जोग्राफिया का तरीक़ा है सीखने का। तो किसी इलाके का हम इंतखाब करते हैं, मुशाहिदा करते हैं, सीखते हैं, ये इलाकाई सैर की तारीफ़ है। यहाँ दी गई ब्राज़ील का मशहूर रक़्स सांबा है। ब्राज़ील कब आज़ाद हुआ? 1822 ईस्वी में। सवाल नंबर 3 जोग्राफी वजूहात 3 के जोग्राफी वजूहात लिखने हैं। हालांकि बोर्ड एग्ज़ाम में ये 3 नंबर के 2 आते हैं, मैंने 4 दिया है, 3 हल करना है। याद रखें इस सवाल का जवाब मैंने लिखा तो नहीं है, लेकिन आपको सवाल नंबर 3 और सवाल नंबर 4 के जवाबात आपको मिल सकते हैं। सवाल नंबर 3 और सवाल नंबर 4 के जवाबात आपको मेरे चैनल से सवाल जवाब के वीडियो में मिल सकते हैं। यहाँ पर पहला सवाल है, ब्राज़ील की मगरबी सिमत में बहने वाला दरिया। ब्राज़ील के मगरबी सिमत में बहने वाला दरिया नहीं है,
برازیل کی طبعی ساخت اگر ہم دیکھیں تو برازیل کے شمال میں گیانا کی بلند زمین ہے، جنوب کی سمت میں اس کی ڈھلان ہے، اسی طرح سے اس کے نیچے جو ڈھلان ہے وہ مغرب سے مشرق کی طرف ہے۔ تو یاد رکھیے پانی ہمیشہ دریا ڈھلان کی سمت میں بہے گا۔ تو اسی کو آپ 4 پوائنٹ میں بنا کر کے لکھ دیں، اس کا جواب مکمل ہو جائے گا۔ شمالی بھارت کے دریا ہمیشہ بہتے رہتے ہیں، یعنی جاری رہتے ہیں ہمیشہ دریا۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ شمالی بھارت کے دریا جو ہمالیہ کے پہاڑ سے نکلتے ہیں وہ کسی نہ کسی گلیشیئر یا جھیل سے نکلتے ہیں۔ یہ دریا چونکہ یہاں بارش بھی زیادہ ہوتی ہے اس حصے میں، تو بارش کے دنوں میں بارش کا پانی فراہم ہوتا ہے، اسی طرح گرمی کے دنوں میں اس گلیشیئر کا پگھلی ہوئی برف کا پانی شامل ہوتا ہے، اور ان دریاؤں کی طوالت زیادہ ہے، اس طرح سے یہاں پانی ہمیشہ جاری رہتا ہے، بہتا رہتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے، علاقائی سیر کے دوران کچرے کو ٹھکانے لگانا ضروری ہے۔ علاقائی سیر کے دوران کچرے کو ٹھکانہ لگانا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ علاقائی سیر کے دوران اگر ہم گندگی پھیلائیں گے، ماحول گندا ہوگا، تو اس کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھ جو چیزیں استعمال کریں تھیلی میں رکھیں، کیسے کوڑے دان میں ڈالیں، اسی طرح صاف صفائی کا خیال رکھیں۔ ماحول گندا ہوگا، نقصان ہوگا ماحول کو۔ اس طرح سے پوائنٹ بنا کر کے کم سے کم 3-4 پوائنٹ آپ لکھیں۔ بھارت کے مشرقی ساحل پر قدرتی بندرگاہ کم ہے۔ بھارت کے مشرقی ساحل پر قدرتی بندرگاہ کم ہے۔ بھارت کا مشرقی ساحل جہاں پر ڈیلٹا ہیں اور مغربی ساحل پر کھاڑیاں ہیں، بھارت کے مشرقی ساحل پر قدرتی بندرگاہ کم کیوں ہے؟ کہ مشرقی ساحل پر دریا ڈیلٹا بناتے ہیں، یعنی دریا کا بہا کر کے لائے ہوا جو گاد ہے، مٹی ہے، وہ جمع ہو جاتی ہے، اور مشرقی ساحل جو ہے یہ کم گہرا یعنی اتھلا ہے، اسی طرح مشرقی ساحل کٹا پھٹا نہیں ہے، سپاٹ ہے۔ تو یہ ساری وجوہات ہے، اسی کو آپ پوائنٹ وائز لکھ دیں۔ سوال نمبر 4 ہے، درج ذیل کے مختصر جواب لکھیے۔ کوئی 3 میں سے 3 دیا تھا میں نے، زیادہ سوال اس لیے میں نے شامل کیے کہ کوشچن پیپر میں جو ہے کئی چیپٹر کو شامل کیا جا سکے۔ بھارت کے میدانی علاقے کے خصوصیات، اس سوال کو بھی آپ پوائنٹ وائز لکھیں۔ میدانی علاقے کی خصوصیات یعنی جو بھارت کا شمالی حصہ ہے، جس میں شمالی بھارت کا میدان کہتے ہیں، یہ راجستھان سے لے کر کے پنجاب، ہریانہ، اتر پردیش، بہار، مغربی بنگال اور آسام تک پھیلا ہوا ہے۔ یہ مختلف دریاؤں، جس میں دریا سندھ اس کے معاونین دریا، دریا گنگا اور یمنا اس کے معاونین دریا، دریا برہمپترا اس کے معاونین دریا کے ذریعے بہا کر کے لائی گئی مٹی سے بنا ہوا ہے۔ اسی طرح سے یہ دریا زرخیز ہے، یہاں پر بہت ساری معاشی اور زراعتی سرگرمیاں پائی جاتی ہیں، یہاں پانی کی فراہمی ہے، مٹی میں پانی جذب کرنے کی صلاحیت ہے، یعنی ملائم زرخیز مٹی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ سارے پوائنٹس آپ لکھ لیں، کم سے کم 3-4 پوائنٹ لکھیں۔ دریا امیزن کی وادی پر مختصر نوٹ لکھیے۔ دریا امیزن کی وادی، دریا امیزن ابھی آپ نے پڑھا کہ یہ اینڈیز پہاڑ سے نکلتا ہے اور ایک طویل راستہ طے کرتا ہوا بحر قیروس کی گرتا ہے۔ مشرقی سمت میں اس کا بہاؤ ہے۔ اسی طرح یہ دریا، اس کی ویلوسٹی بہت زیادہ ہے، یعنی پانی کی رفتار فی سیکنڈ 2 لاکھ مکعب میٹر پانی بہاتا ہے۔ اسی طرح یہ دنیا کے بڑی دریاؤں میں سے ایک دریا ہے، اس کی وادی گھنے جنگلات سے امیزن کے بارانی گھنے جنگلات پائے جاتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح سے یہ دشوار گزار علاقہ ہے۔ ایسے 3-4 پوائنٹ میں اس کا جواب لکھ لیں۔ سوال نمبر 3 ہے، کسی کارخانے کے لگائی سیر کے لیے 5 سوال لکھیے۔ یاد رکھیے عام طور پر اگر یہ سوال بورڈ کے ایگزام میں پوچھا جاتا ہے تو 4 نمبر کا ہوتا ہے، تو 8 سے 10 پوائنٹ آپ لکھیں گے۔ یہاں اگر 5 پوائنٹ بھی لکھتے ہیں تو آپ کا کام چل جائے گا۔ کارخانے کے علاقائی سیر کے لیے جو سوال نامہ آپ تیار کریں گے، کم سے کم 5 سوال آپ لکھیں یہاں۔ سوال نمبر 5 ہے، مندرجہ ذیل بیان کو درست کر کے لکھیے۔ سارے جملے یہاں غلط دیے گئے ہیں، ان جملوں کو درست کرنا تھا۔ کسی علاقے کی بارش کا تناسب نباتات کی قسموں سے کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی بارش کا تعلق نباتات کی قسموں سے نہیں ہے، یہ غلط ہے۔ تو کسی علاقے کی بارش کا نباتات کی قسموں سے گہرا تعلق ہوتا ہے، ایسا آپ لکھیں گے۔ جو اسے آپ درست کر اس کو انڈرلائن بھی کر سکتے ہیں۔ برازیل صرف جنوبی نصف کرے میں ہے۔ دوسرا سوال ہے، یہ بھی غلط ہے۔ برازیل کا تھوڑا سا حصہ شمالی نصف کرے میں ہے، زیادہ تر حصہ جنوبی نصف کرے میں ہے۔
सवाल नंबर 3 है, भारत के दरमियान से ख़त जिद्दी गुज़रता है। ये भी गलत है। भारत के दरमियान से ख़त सरतान गुज़रता है। ये 23.5 दर्जे का 23 दर्जा 30 मिनट का शुमाली अर्जुल बलद है। सवाल नंबर 4 है, ब्राज़ील में तजारती हवाएं मगरबी सिमत से चलती हैं। गलत है। ये भी ब्राज़ील में तजारती हवाएं मशरिक़ और शुमाल मशरक़ी सिमत से चलती हैं। सवाल नंबर 5 है, भारत का मशरक़ी साहिल बहर अरब बनाता है। यानी भारत का मशरक़ी साहिल किस समंदर के किनारे है? तो भारत का मशरक़ी साहिल बहर अरब से बहर बंगाल से मिलता है। इस तरह से अजीज़ तलबा, जिन सवालात के जवाब में यहाँ नहीं लिखे गए हैं, आपको मेरे चैनल पर अलग अलग असबाक के सवाल जवाब के वीडियोस मिल जाएंगे। वहाँ से आप लिख सकते हैं, या टेलीग्राम चैनल पर PDF फाइल डाउनलोड करके आप लिख सकते हैं। याद रहे, मैं अभी प्लेलिस्ट को अपडेट कर रहा हूँ। सवाल जवाब के वीडियो की अलग प्लेलिस्ट बना रहा हूँ, उसमें सारे वीडियोस रखूँगा ताकि आपको सर्च करने में आसानी हो। अजीज़ तलबा, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज्योग्राफी इट इज़ वेरी नाइस को सब्सक्राइब कर लें। आज यौम असातिज़ा 5 सितंबर के मौके पर मैंने ये वीडियो पेश किया है। अस्सलाम